बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, ऐसे ही सच्चे और दिलचस्प वाक़यात सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। प्यारे दोस्तों, यूँ तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की ज़हानत पूरी दुनिया में मशहूर है। आप बड़े बड़े मसाइल चुटकियों में सुलझा दिया करते थे और इसकी वजह ये थी कि आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की परवरिश प्यारे आका जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की थी। बचपन से ही आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास रहे। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के बारे में मौलाए कायनात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मैं इल्म का शहर हूँ और अली इसका दरवाज़ा है। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के दरबार में बड़े बड़े मसले पेश आते और आप बड़ी ही आसानी से उन्हें सुलझा दिया करते। ऐसे ही एक बार का वाक़या है कि ऐसा ही एक मसला आपके सामने पेश आया। हुआ यूँ कि एक शख्स मरने वाला था। उसने अपनी वसीयत में लिखा कि मेरे पास 17 ऊँट हैं और मेरे 3 बेटे हैं और इन 17 ऊँटों को मेरे 3 बेटों में इस तरह से तकसीम करें कि मेरे सबसे बड़े बेटे को इन 17 ऊँटों का आधा हिस्सा मिले और मेरे दूसरे बेटे को 17 ऊँटों का 1/3 हिस्सा मिले और मेरे सबसे छोटे बेटे को इन 17 ऊँटों का 9वां हिस्सा मिले। इसकी वफ़ात के बाद इसके रिश्तेदारों ने जब इसकी वसीयत पढ़ी तो वो सब हैरान रह गए और परेशानी में पड़ गए कि आखिर 17 ऊँटों को इनके 3 बेटों में इसकी वसीयत के हिसाब से किस तरह से बांटा जाए। अगर 17 ऊँटों का आधा करें तो इसके बड़े बेटे के हिस्से में 8.5 ऊँट आए। तो वो परेशानी में पड़ गए कि भला आधा ऊँट किस तरह से दें और इसी तरह से बाकी 2 बेटों में भी ऊँटों की काट चाट किस तरह से करें। तो काफ़ी सोचने के बाद उन्होंने फ़ैसला किया कि सिर्फ़ एक ही शख्स है जो हमारी मदद कर सकता है और वो है हज़रत अली इब्न तालिब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा। लिहाजा वो लोग हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के दरबार में हाजिर हुए और उन्होंने इनके सामने अपनी परेशानी का इजहार किया और उन्होंने हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को सारा वाक़या बताया। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने उनकी बात सुनने के बाद फरमाया, मैं ये 17 ऊँट इन तीनों बेटों में वैसे ही तकसीम करूँगा जैसा कि उनके वालिद ने अपनी वसीयत में लिखा है। इसके बाद हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हा अपने एक साथी से अपना एक ऊँट मंगवाया और उसे इन 17 ऊँटों में मिला दिया। इस तरह से अब 18 ऊँट हो गए। इसके बाद उन्होंने ऊँटों को तकसीम करना शुरू किया। उन्होंने इस आदमी के मुताबिक उसके सबसे बड़े बेटे को कुल ऊँटों का हिस्सा यानी कि 18 ऊँटों में से 9 ऊँट दे दिए। इसी तरह से दूसरे बेटे को कुल ऊँटों का 1/3 हिस्सा यानी कि 6 ऊँट दे दिए और सबसे छोटे बेटे को कुल ऊँटों का 9वां हिस्सा यानी कि 2 ऊँट दे दिए। लिहाजा तीनों भाइयों के तकसीम किए हुए ऊँटों को जोड़ें। सबसे बड़े बेटे को 9 ऊँट, दूसरे बेटे को 6 ऊँट, तीसरे सबसे छोटे बेटे को 2 ऊँट, मिलाकर कुल ऊँट 17 हो गए। और इसके बाद आखिर में हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने जो अपना ऊँट इन 17 ऊँटों में मिलाया था उसे वापस ले लिया। इसी तरह हज़रत अली का ये फ़ैसला देखकर सारे लोग हैरान हो गए कि कितना मुश्किल मसला हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने इतनी आसानी से निपटा दिया। और इस तरह हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने अपनी ज़हानत को फिर से साबित कर दिया। यहूदियों को ये मालूम था कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इल्म का शहर है और हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हा इल्म का दरवाज़ा हैं। इसलिए उन्होंने ये कसद किया कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के पास जाएं और इन्हें इल्मी बुनियाद पर शिकस्त देंगे, क्योंकि उनका ख्याल था कि इससे मुसलमानों पर गलत असर पड़ेगा और अगर हज़रत अली इनके सवालों के जवाब देने के लिए राज़ी हो जाएं तो यकीनन वो इनको मात देने में कामयाब हो जाएंगे। चुनांचे यहूदियों की एक जमात रासुल जालूत नामी एक शख्स की सरबराही में हज़रत अली के दरबार में हाजिर हुई और कहने लगी, ए अली, हमने आपके इल्म की बहुत शोहरत सुनी है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने फरमाया, तो फिर क्या इसकी तस्दीक चाहती हो? उन्होंने कहा कि हम आपसे चंद सवालात करना चाहते हैं। अगर आपने सबके सामने हमारे सवालों के सही सही जवाब दे दिए तो हम आपको बाबिले इल्म तस्लीम करेंगे, लेकिन हमारी एक शर्त है कि हम अपनी किताब तौरात से सवाल करेंगे और आप हमें कुरान की बजाय तौरात से ही इसके जवाब देंगे। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने फरमाया,
तो तुम मेरे जवाबों के सही होने की तस्दीक कैसे करोगे? इस पर यहूदी ने अपनी आस्तीन से एक किताब निकाली और कहा कि ये मेरे आबाओ अजदाद की किताब है। इस किताब को मूसा बिन उमर ने लिखवाया था और इसमें वो सब कुछ दर्ज है जो मैं आपसे पूछूंगा। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु मुस्कुराते हुए बोले, मुझे मंजूर है, तुम जहाँ से चाहो सवाल कर लो, तुम्हें सवालों के जवाब मिल जाएंगे। हाँ, अगर मैंने तुम्हारे तमाम सवालों के सही जवाब दे दिए तो क्या तुम सब इस्लाम कबूल करोगे? यहूदियों ने कहा, बिल्कुल, अगर आपने हमारे तमाम सवालों के दुरुस्त जवाब दे दिए तो हम इस्लाम कबूल कर लेंगे, क्योंकि ये इस बात की वाज़िह दलील होगी कि आपने जिस ज़ात से ये इल्म सीखा है वो कोई आम शख्स नहीं बल्कि अल्लाह की तरफ से भेजे गए रसूल हैं। यहूदी जानते थे कि मुसलमानों की किताब कुरान है और अपने गुरूर और तकब्बुर में ये समझ बैठे थे कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु तुरैत से किए गए सवालों के जवाब ना दे पाएंगे और इन्हें इस्लाम कबूल करने की नौबत ही नहीं आएगी। यूँ मामलात तय पाएंगे और लोगों का एक बड़ा मजमा दरबार में हाजिर हुआ। अभी सवालों जवाब का सिलसिला शुरू ही नहीं हुआ था और यहूदी इस बात पर यकीन कर बैठे थे कि वो आसानी से हज़रत अली को मात दे देंगे। इनके चेहरे पर फातिहाना मुस्कुराहट थी। यहूदी ने मजमा की तरफ नज़र दुराते हुए तकब्बुर से भरपूर लहजे में पहला सवाल किया, ए अली, मेरा पहला सवाल ये है कि वो कौन सी चीज़ है जो खुदा के लिए नहीं है। मेरा दूसरा सवाल ये है कि वो कौन सी जगह है जहाँ खुदा नहीं है। यहूदी ने तीसरा सवाल पूछा, ए अली, ये बताएं कि वो कौन सी चीज़ है जो खुदा के करीब नहीं है। मेरा चौथा सवाल, वो चश्मा कौन सा है जो सबसे पहले ज़मीन पर जारी हुआ। मेरा पांचवा सवाल, वो पहला पत्थर कौन सा है जो आसमान से ज़मीन पर नाजिल हुआ। मेरा छठा सवाल, वो कौन सा दरख्त है जो ज़मीन पर सबसे पहले पैदा हुआ। ए अली, मेरा सातवां सवाल ये है कि वो कौन सी चीज़ है जो मुसलसल कम और ज़्यादा होती है। मेरा आठवां सवाल, वो कौन सी चीज़ है जो बेजान है मगर सांस लेती है। नौवां सवाल ये है, वो कौन सी दो चीज़ें हैं जो हमेशा हाजिर रहती हैं और वो कौन सी दो चीज़ें हैं जो हमेशा गायब रहती हैं। मेरा 10वां सवाल, ए अली, वो कौन सी चीज़ है जिसका खालिक खुद अल्लाह है लेकिन अल्लाह इसके बारे में खुद सवाल करता है। यहूदी ने फिर सवाल किया, ए अली, वो कौन सी बेजान शय है जिसने बैतुल्ला का तवाफ़ किया। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने जवाब देना शुरू किया, ए अल्लाह के बंदे, तुम्हारा पहला सवाल वो कौन सी चीज़ है जो खुदा के लिए नहीं। ए अल्लाह के बंदे, वो चीज़ जो अल्लाह ताला के लिए नहीं है वो शिर्क है। अल्लाह हर किस्म के शिर्क से पाक है। पाक है वो ज़ात वहदहु ला शरीक है। तुम्हारा दूसरा सवाल कि वो कौन सी जगह है जहाँ खुदा है। अल्लाह ताला के बंदे, अल्लाह ताला हर जगह मौजूद है, कायनात के हर ज़रे में मौजूद है। ये जवाब सुनकर यहूदी बोला, ए अली, इस सवाल का जवाब आप हमारी किताब तुरैत से दीजिए। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, ए यहूदियों, तुम अपनी किताब के फ़लाँ सफ़ा फ़लाँ सतर पर देख लो। इसमें नहीं लिखा कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास एक फ़रिश्ता आया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फ़रिश्ते से पूछा, कहाँ से आए हो? फ़रिश्ते ने कहा, अर्श से, और अर्श के करीब 7वें आसमान से। आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। इसी असना में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास एक और फ़रिश्ता आया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फ़रिश्ते से पूछा, कहाँ से आए हो? फ़रिश्ते ने कहा, मैं ज़मीन के 7वें तबक से आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने 7वें आसमान से आने वाले फ़रिश्ते से पूछा, 7वें आसमान पर तुम्हारे करीब कौन था? फ़रिश्ते ने जवाब दिया, 7वें आसमान पर मेरे करीब मेरा रब था। फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने ज़मीन के 7वें तबक से आने वाले फ़रिश्ते से पूछा, ज़मीन के 7वें तोक पर तुम्हारे करीब कौन था? फ़रिश्ते ने जवाब दिया, ज़मीन के 7वें तोक पर मेरे करीब मेरा रब था। बस मालूम हुआ कि बुलंदियों की इंतहा हो या पस्तियों की गहराई, अल्लाह ताला हर जगह मौजूद है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने इस मौका पर फरमाया, पाक है वो ज़ात जो कायनात के ज़र्रे ज़र्रे में मौजूद है। हर चीज़ मेरे रब की दस्तरस में है और मेरे रब के करीब है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, तुम्हारा तीसरा सवाल कि वो कौन सी चीज़ है जो खुदा के करीब नहीं है।
اے اللہ کے بندے، وہ چیز جو میرے رب کے قریب نہیں ہے وہ ظلم ہے، کیونکہ میرا رب ہر برائی، ہر خطا، ہر عیب سے پاک ہے۔ وہ حقدار کو اس کا حق دیتا ہے، اور جو اس کے حضور عاجزی اور انکساری سے توبہ کرے اس کی بھی خطائیں معاف کر دیتا ہے۔ لہٰذا ظلم اس ذات سے دور ہے۔ تمہارا چوتھا سوال، وہ چشمہ کون سا ہے جو سب سے پہلے زمین پر جاری ہوا؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بولے کہ اس چشمے کو چھوڑو، پہلے یہ بتاؤ کہ تمہارے دل میں کیا ہے، اور تمہارے دل میں یہ ہے کہ وہ چشمہ بیت المقدس کی ایک چٹان کے نیچے ہے۔ راس الجالوت کے منہ سے بے ساختہ ہاں نکلا تو حضرت علی بولے کہ آج اپنی اصلاح کر لو، کیونکہ زمین پر بہنے والا پہلا چشمہ وہ نہیں جسے تم لوگ سمجھتے ہو، بلکہ زمین پر بہنے والا پہلا چشمہ وہ ہے جس سے حضرت خضر علیہ السلام نے پانی پیا، اور یہی وہ چشمہ ہے جس سے آب حیات جاری ہوا۔ تمہارا پانچواں سوال، وہ پتھر کون سا ہے جو آسمان سے زمین پر نازل ہوا؟ اے یہودیوں سنو، یقیناً تم لوگوں کے ذہنوں میں پہلا پتھر وہ ہے جو بیت المقدس میں نصب ہے، لیکن تم لوگ اس بات کو بھی کیوں بھول جاتے ہو کہ خانہ کعبہ بیت المقدس سے کہیں پرانا ہے، اور حجرہ اسود اسی وقت نصب کیا گیا جب خانہ کعبہ پہلی بار تعمیر ہوا تھا، اور وہی پہلا پتھر ہے۔ تمہارا چھٹا سوال، وہ کون سا درخت ہے جو زمین پر سب سے پہلے پیدا ہوا؟ اے اللہ کے بندے سنو، تمہارے عقیدے کے مطابق پہلا درخت زیتون کا ہے، لیکن اے اللہ کے بندے اپنی اصلاح کر لو۔ پہلا درخت جو زمین پر پیدا ہوا وہ اجوا کھجور کا درخت ہے، جس کو حضرت آدم علیہ السلام جنت سے اپنے ساتھ لائے تھے۔ تمہارا ساتواں سوال، وہ کون سی چیز ہے جو مسلسل کم اور زیادہ ہوتی رہتی ہے؟ اے اللہ کے بندو، وہ چیز جو مسلسل کم اور زیادہ ہوتی رہتی ہے وہ دن اور رات ہے، کوئی دن اگلے دن کے برابر نہیں ہوتا۔ اسی طرح گزری ہوئی رات آنے والی رات سے چھوٹی یا بڑی ہوتی ہے۔ تمہارا آٹھواں سوال، وہ کون سی چیز ہے جو بے جان ہے مگر سانس لیتی ہے؟ اے خدا کے بندے جان لے، وہ بے جان چیز جو سانس لیتی ہے وہ صبح ہے۔ صبح جب نکلتی ہے تو وہ سانس لیتی ہے، جبکہ نہ وہ روح رکھتی ہے اور نہ ہی جاندار ہے۔ تمہارا نواں سوال، وہ کون سی دو چیزیں ہیں جو ہمیشہ حاضر رہتی ہیں؟ وہ کون سی دو چیزیں ہیں جو ہمیشہ غائب رہتی ہیں؟ اے اللہ کے بندے، وہ دو چیزیں جو ہمیشہ حاضر رہتی ہیں آسمان اور زمین ہیں، وہ کبھی بھی غائب نہیں ہوتی، وہ ہمیشہ حاضر رہتی ہیں۔ اور وہ دو چیزیں جو ہمیشہ غائب رہتی ہیں موت اور زندگی ہے، جن کے بارے میں یہ کبھی پتہ نہیں چلتا کہ وہ کہاں ہیں اور کب آ جاتی ہیں۔ تمہارا 10واں سوال کہ وہ کون سی چیز ہے جس کا خالق خود اللہ ہے، لیکن اللہ اس کے بارے میں خود سوال کرتا ہے؟ وہ چیز جس کا خالق اللہ خود ہے اور اس کے بارے میں اللہ نے خود سوال کیا وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا عصا ہے، جس کا خالق خود اللہ ہے، اور اس کے بارے میں موسیٰ علیہ السلام سے سوال کرنے والا بھی صرف اللہ تعالیٰ ہے۔ جب اللہ تعالیٰ نے فرمایا اے موسیٰ یہ تمہارے ہاتھ میں کیا ہے؟ تمہارا وہ سوال کہ وہ کون سی بے جان شے ہے جس نے بیت اللہ کا طواف کیا؟ اے شخص جان لو، وہ بے جان شے جس نے بیت اللہ کا طواف کیا حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی ہے کہ جب طوفان نوح کے دوران چلتے چلتے بیت اللہ کے مقام پر گزری تو اس نے بیت اللہ کے ساتھ چکر لگائے۔ یہ سن کر وہ جلدی جلدی بولا اچھا یہ بتائیں کہ دنیا میں وہ کون سی جگہ ہے جہاں سورج کی کرنیں ایک دفعہ تو پڑی لیکن دوبارہ اس جگہ کبھی سورج کی کرنیں نہیں پہنچ سکیں؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا سمندر کا وہ مقام ہے جو اللہ کے حکم سے دو حصوں میں تقسیم ہو گیا تھا، جہاں سے حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ان کی قوم گزری تھی، اور ان کے گزرتے وقت ہی سورج کی کرنیں وہاں پر پڑی تھی، اور ان کے گزرنے کے بعد سمندر پھر سے برابر ہو گیا، اس جگہ پر پھر سے پانی بھر گیا، اس کے بعد سورج کی کرنیں اس جگہ پر کبھی نہیں پڑی۔ یہ جوابات سننے کے بعد یہودی نے پھر سوال کیا کہ اے علی مجھے یہ بتائیں وہ کون سا ایک ہے جس کا دوسرا نہیں؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا اللہ ایک ہے، اس کا دوسرا نہیں۔ یہودی نے سوال کیا وہ کون سے دو ہیں جن کا تیسرا نہیں؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا دن اور رات دو ہیں جن کا تیسرا نہیں۔ یہودی نے سوال کیا وہ کون سے تین ہیں جن کا چوتھا نہیں؟
حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا، لوح، قلم اور کرسی 3 ہیں، ان کا چوتھا نہیں۔ یہودی نے سوال کیا، وہ کون سے 4 ہیں جن کا 5واں نہیں؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا، توریت، زبور، انجیل اور قرآن مجید، یہ 4 ہیں، ان کا 5واں نہیں۔ یہودی نے سوال کیا، وہ کون سے 5 ہیں جن کا 6واں نہیں؟ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا، اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں پر 5 نمازیں فرض کی ہیں، فجر، ظہر، عصر، مغرب اور عشاء، جن کا 6واں نہیں۔ یہودی نے سوال کیا، وہ کون سے 6 ہیں جن کا 7واں نہیں؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا، میرا رب کہتا ہے، میں نے زمین و آسمان 6 دن میں بنائے، ان کا 7واں نہیں۔ یہودی نے سوال کیا، وہ کون سے 7 ہیں جن کا 8واں نہیں؟ حضرت علی نے جواب دیا، میرا رب کہتا ہے، میں نے 7 آسمان بنائے، ان کا 8واں نہیں۔ یہودی نے سوال کیا، وہ کون سے 8 ہیں جن کا 9واں نہیں؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا، میرے رب کے عرش کو 8 فرشتوں نے اٹھایا ہوا ہے، جن کا 9واں نہیں۔ یہودی نے سوال کیا، وہ کون سے 9 ہیں جن کا 10واں نہیں؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا، حضرت صالح علیہ السلام کی قوم میں 9 بڑے بدماش تھے، جن کا 10واں نہیں۔ یہودی نے سوال کیا، وہ کون سے 10 ہیں جن کا 11واں نہیں؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا، حج میں کوئی غلطی ہو جائے تو اللہ نے 7 روزے حرم میں اور 3 گھر پر رکھنے کا حکم دیا ہے، ان کا 11واں نہیں۔ یہودی نے سوال کیا، وہ کون سے 11 ہیں جن کا 12واں نہیں؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، حضرت یوسف علیہ السلام کے 11 بھائی تھے، ان کا 12واں نہیں۔ یہودی نے سوال کیا، وہ کون سے 12 ہیں جن کا 13واں نہیں؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا، سال میں اللہ تعالیٰ نے 12 مہینے رکھے ہیں، ان کا 13واں نہیں۔ یہودی نے سوال کیا، وہ کون سا 13واں ہے جن کا 14واں نہیں؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا، حضرت یوسف علیہ السلام نے خواب میں 11 ستارے اور 1 چاند کو دیکھا تھا جو انہیں سجدہ کر رہے تھے، یہ 13 ہیں اور ان کا 14واں نہیں۔ یہودی سوال پوچھتا گیا اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے جواب دیتے گئے۔ راس الجالوت نے باب العلم حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کئی سوال کیے اور تمام کے جواب آپ نے بالکل ٹھیک بنا دیر کیے دیے۔ تو مجمع میں بیٹھا ہوا ایک یہودی بولا کہ حضرت، دنیا میں ہر شخص سوچ کر جواب دیتا ہے، لیکن آپ تو ہر سوال کا جواب بنا دیر کیے دے رہے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس سوال کے بدلے میں یہودی سے ایک سوال کیا کہ بتاؤ تمہارے ہاتھ میں کتنی انگلیاں ہیں؟ اس نے فوراً جواب دیا، 5۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، تم نے بھی تو فوراً میرے سوال کا جواب دے دیا۔ اس یہودی نے کہا، یا علی، یہ کیسی بات ہوئی؟ مجھے تو معلوم ہے کہ میرے ہاتھ میں 5 انگلیاں ہیں۔ یہ سن کر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مسکراتے ہوئے کہا، مجھے بھی یہ سارے علم ایسے ہی معلوم ہے جیسے تجھے یہ معلوم ہے کہ تیرے ہاتھ میں کتنی انگلیاں ہیں۔ پیارے دوستو، یہودی نادان یہ نہیں جانتے تھے کہ باب العلم کے پاس کائنات کے رازوں کا علم ہے۔ پیارے دوستو، یہودی نادان یہ نہیں جانتے تھے کہ باب العلم کے پاس کائنات کے رازوں کا علم ہے۔ پھر راس الجالوت نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سوال کیا، آسمان اور جنت کا کفل کیا ہے؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا، آسمان اور جنت کا کفل شرک ہے اور شرک سے ان کے دروازے بند ہو جاتے ہیں۔ یہودی نے پھر سوال کیا، اے علی، آسمان اور جنت کے تالے کی چابی کیا ہے؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا، آسمان اور جنت کے تالے کی چابی میرے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا عشق ہے، اور عشق کا ابتدائی اظہار کلمہ سے ہوتا ہے۔ بس حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کلمہ پڑھا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اس کلمے کا سننا تھا کہ یہودی کے علماء اور خود راس الجالوت نے کلمہ پڑھ لیا اور سب کے سب دائرہ اسلام میں داخل ہو کر مسلمان ہو گئے۔ سبحان اللہ۔ تو دوستو، یہ تھی حضرت علی کی ذہانت اور لاجواب فیصلے۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو لائک کریں، کمنٹ کریں اور شیئر کریں، اور ایسے ہی سچے اور دلچسپ واقعات سننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔